अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो तो आप लोगों को अंदाज़ा हो ही गया होगा। तो प्लीज़ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने वीडियो को फुल वॉच करना है, इसको स्किप नहीं करना। तो टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं टॉपिक की तरफ। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो सबसे पहले आप लोग ये जान लें कि दरूद पाक होता क्या है। दरूद पाक वो ज़िक्र है जिसके अंदर इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये दुआ करता है, अल्लाह ताला हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अपनी रहमत भेजे, अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। दरूद पाक मुख्तलिफ़ किस्म के हैं, यानी दरूद इब्राहिमी जिसको हम नमाज में भी पढ़ते हैं, और इसके अलावा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना भी एक दरूद पाक है, ये भी एक दरूद है। उसके अलावा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, इतना पढ़ना भी, ये कहना भी दरूद है। इसके बहुत से फ़ायदे हैं, दरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे वो 14 फ़वाइद इसके शेयर करूँगी जो अल्लामा इब्ने क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह सलाम ने दुरूद शरीफ पढ़ने के लिखे हैं अहादीस की रोशनी में। तो सबसे पहले जो पहला इसका फ़ायदा है दरूद का, वो ये है कि अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल होता है। नंबर 2, एक दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला की 10 रहमतें नाज़िल होती हैं। नंबर 3, 10 नेकियां लिखी जाती हैं। नंबर 4, 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। और नंबर 5, 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। नंबर 6, दुआ से पहले दरूद शरीफ पढ़ने से दुआ की कबूलियत का इम्कान ज़्यादा हो जाता है। नंबर 7, अज़ान के बाद की मसनून दुआ से पहले दरूद शरीफ पढ़ा जाए तो क़यामत के रोज़ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब होगी। नंबर 8, दरूद इब्राहिम जो है वो कसरत से पढ़ने से हमारी परेशानियां जो हैं वो टल जाती हैं। नंबर 2, क़यामत के रोज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा। नंबर 10, दरूद शरीफ पढ़ने से मजलिस बाबरकत हो जाती है। नंबर 11, जब इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ता है तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों के सामने उसकी तारीफ़ करता है, उस इंसान की, उस बंदे की तारीफ़ करता है। नंबर 12, दरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स की उम्र में, उसके रिज़्क़ में बरकत आती है। नंबर 13, दरूद शरीफ के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इज़हार होता है। नंबर 14, दरूद शरीफ पढ़ने से दिल को तरोताज़गी और ज़िंदगी मिलती है। तो ये हैं वो 14 फ़ायदे जो अल्लामा इब्ने क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह सलाम ने दरूद शरीफ पढ़ने के लिखे हैं। तो सबसे फ़जीलत वाला जो दरूद है वो दरूद इब्राहिमी है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले शख्स की उम्र में, रिज़्क़ में और अमल में बरकत आती है। दरूद शरीफ के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं, और जिस अमल से पहले और बाद में दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए वो अमल कबूल है, वो अमल कबूल हो जाता है। और ये दरूद पाक नमाज का भी हिस्सा है दरूद इब्राहिमी, और ये मकबूल तरीन दरूद है। और ये दरूद पाक पढ़ने से भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं, ये मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस है। दरूद पाक पढ़ने वाला पुल सिरात से आसानी से गुज़र जाएगा, आसानी से पार कर जाएगा। दरूद पाक पढ़ने वाले से मोहताजी दूर कर दी जाएगी। तो इतना तो आप लोगों को अंदाज़ा हो ही गया होगा कि इसके कितने ज़्यादा फ़वाइद हैं और कौन सा दरूद जो है वो सबसे अफजल है। ये दरूद सबसे अफजल और आला है, यानी दरूद इब्राहिमी। ये दरूद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से अदा हुआ। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक वो ज़ुबान है जिसको कुन की कुंजी कहते हैं। आज एक हुकूमत चाहती है, उसका कहा हुआ कौल बदला जाता है, नया कानून आ जाता है, नई हुकूमत आती है, उसका अपना कानून आ जाता है, पुराने को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कानून और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया वो क़यामत तक तब्दील होने वाला नहीं है। इस दरूद पाक को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान मुबारक से अदा फरमाया, और ये वो दरूद पाक हैं जो इसको नमाज के अलावा भी अगर हम पढ़ें
تو اس کے لیے علماء نے لکھا ہے کہ یہ درود پاک اس کے لیے دنیا اور آخرت کے لیے کفیل ہو جاتا ہے، یعنی دنیا اور آخرت کی خوشنودی عطا فرماتا ہے۔ درود ابراہیمی کے بارے میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ رزق کی تنگی کو ختم کر دیتا ہے۔ آج ہر بندہ اس مسئلے سے دوچار ہے کہ رزق کی تنگی ہو گئی ہے، حالات بڑے مشکل ہو گئے ہیں، پریشانی بہت زیادہ ہو گئی ہے، غربت بڑھتی جا رہی ہے، وسائل اس طرح بڑھ نہیں رہے جس طرح مسائل ہیں۔ تو فرمایا تم درود پاک، درود ابراہیمی کی کثرت کرتے جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے وسائل بھی اعلیٰ فرمائے گا۔ اور یہ درود پاک، درود ابراہیمی دنیا کے معاملات کو، قبر کے معاملات کو، حشر کے معاملات کو بہتر کرتا ہے۔ اور سب سے بہتر بات اس کی یہ ہے کہ انسان کا خاتمہ بالخیر پر ہوگا، اور خاتمہ بالخیر اس قدر اللہ تعالیٰ کا انعام ہے۔ آپ جانتے ہیں جب انسان پر یہ وقت آتا ہے تو اس وقت فرشتہ اس بندے کے سرہانے کھڑا ہوتا ہے، اور شیطان بھی آ جاتا ہے، اور شیطان کیا کہتا ہے کہ دنیا میں تو تم نے ساری زندگی اللہ کو ایک مانا ہے، اس کو ایک ماننے کی اب دلیل تو دے۔ اس وقت انسان کا کچھ کہنا اور گفتگو کرنا یقیناً اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اس وقت نزع کا عالم ہوتا ہے، اور جو سختی اس پر طاری ہوتی ہے وہ ایک مشکل کام ہوتا ہے۔ اس وقت گفتگو کرنا آسان نہیں ہے اور قریب قریب ناممکن ہوتا ہے۔ شیطان کہتا ہے بتاؤ اور اللہ کو ایک ماننے کی دلیل دو۔ تو جب زندگی کا سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے تو درود ابراہیمی اس وقت تم پر یہ کرم کرے گا کہ تمہارا خاتمہ بالخیر ہو جائے گا، تو ایمان کی سلامتی سے دنیا سے جائے گا، اور وہ کتنا ہی اعلیٰ بندہ ہوگا جس پر اللہ کا یہ کرم ہوگا، اس پر اللہ کی کتنی انعامات کی بارشیں ہوں گی کہ دنیا میں تو وہ گناہ گار تھا، سیاہ کار تھا، نمازوں میں سستی کرتا تھا، اور وہ کتنا کامیاب اور کامران رہا کہ اس کا خاتمہ جو ہے وہ خاتمہ بالخیر ہوگا۔ گو کہ بندہ دنیا میں غریب تھا، لوگ اس کو غریب کمتر سمجھتے تھے، گو کہ دنیا میں لوگ اس کے پھٹے پرانے لباس کو دیکھ کے کہتے تھے کہ یہ ہمارے سٹیٹس کا بندہ نہیں ہے، گو کہ اس کا خاتمہ جو ہے وہ بالخیر پر ہو گیا، ایمان کی سلامتی سے دنیا سے گیا، کامیاب اور کامران لوٹا اپنے رب کی طرف۔ یہ کیسے ہوگا؟ درود ابراہیمی کی کثرت کرنے سے ہوگا۔ درود ابراہیمی دنیا کے اندر رزق کی کمی اور بندش کو دور کر دیتا ہے۔ اللہ اس بندے کا رزق جو ہے وہ کشادہ عطا فرماتا ہے، اور درود ابراہیمی کی برکت سے اللہ تعالیٰ دین اور دنیا کے سارے معاملات کو بہتر کرتا ہے اور انسان کا خاتمہ بالخیر کرتا ہے۔ میری یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ سب پر آسانی کرے، سب پر آسانی کا وقت لائے۔ یہاں میں آپ لوگوں سے چند احادیث بھی شیئر کروں گی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کے وقت مجھ پر 10 مرتبہ اور شام کے وقت 10 دفعہ درود شریف بھیجتا ہے اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی، اور جو شخص جمعے کے دن 100 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے تو وہ آئے گا قیامت کے دن اس حال میں کہ اس کا چہرہ نور کی طرح روشن ہوگا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک جو ہے اس طرح نقل کرتے ہیں کہ جو شخص دن میں 100 دفعہ مجھ پر درود شریف بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری کرتے ہیں، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ تو جب بھی آپ لوگوں کے سامنے درود کا ذکر ہو یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو تو ایک دفعہ ضرور درود پاک جو ہے وہ پڑھا کریں۔ علماء اکرام فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ تو درود ابراہیمی پڑھنا واجب ہے، لیکن ہر مرتبہ جب بھی ان کا ذکر ہو تو درود پاک پڑھنا بہتر اور مستحب ہے۔ تو یہی تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ میں ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔